बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज आपसे मुखातिब होने की वजह यह है कि कुछ मनाजिर सामने आ रहे हैं। ये मनाजिर कराची में सामने आ रहे हैं, ये मनाजिर खैबर पख्तूनख्वा में सामने आ रहे हैं। कराची में लियारी हो, क्लिफ्टन हो, मलीर हो, जाफ़र तैयार हो, खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर हो, मुख्तलिफ शहर हों। इनमें जो हमारा अ, पागलपन है, जो हमारी बेफिक्री है और कुछ नहीं होता वाली अप्रोच है, ये सामने आ रही है। ये कोई अजीब बेवकूफ़ाना हरकतें हमारी हैं। आ, आ, अगर आप सोशल मीडिया पे देख लें तो कोई बता रहा है कि ढाबे वाली चाय के लिए पागल हो रहे हैं, किसी को बिरयानी की क्रेविंग हो रही है, कोई बच्चों के साथ बाहर निकला हुआ है, थोड़ा सा हमने चीट कर लिया सोशल डिस्टेंसिंग को और बिरयानी की क्रेविंग हो रही थी, बाहर निकल गए, बिरयानी खा ली और कहीं फलां जगह मिल रही थी, फिर ये उसको आगे अनाउंस भी कर दिया कि सब जा सकते हैं वहाँ पे, वहाँ से बिरयानी भी मिल रही है। इस तरह की हरकतें हम लोग जो हैं वो कर रहे हैं। और फिर उसके बाद हमें ये भी है कि हमें तुमसे प्यार है भी हम करेंगे, छत पर जाएंगे, झंडा लहराएंगे, मसीहाओं को सलाम करेंगे। उनको सलाम करने का बेहतरीन तरीका यह है कि घर पे रहें, मोहतात रहें। हम अपने दफ्तर में सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे हैं, तो अगर जाना लाजमी हो गया है तो मिनिमम वर्क फोर्स के साथ, मैक्सिमम वर्कलोड के साथ हम लोग काम कर रहे हैं। उस पर फिर ये नज़र आता है, आज दफ्तर से आते हुए मैंने कैंट के इलाके में एक ग्रुप देखा, आपस में गले मिल रहे हैं, बहुत दिनों बाद मिले। मतलब हम कौन लोग हैं, बहुत दिनों बाद गले मिले, एहतियात ज़ीरो। खैबर पख्तूनख्वा में पूछ रहा है एक भाई कैमरे पे कि यार आपने वायरस देखा है? मतलब वो मुझे नौजवान याद आ गया जो क्रिकेट मैच के बाद कहता कि वो भाई मुझे मारो, मुझे मारो, मैं पागल हूँ, कोई इन्होंने वक्त बदल दिया, हालात बदल दिए। वो सवाल कर रहा है आपने वायरस देखा है? मैंने तो कोई डेथ नहीं देखी, खुदा आपको ना दिखाए, आमीन। मैंने ऐसे लोग देखे जो कराची में कह रहे हैं यार बच्चे बहुत जिद कर रहे थे, निकल आए घर से बाहर, क्या हो गया? मतलब आपको अपने बच्चों से प्यार नहीं है। अब मेरे दरवाजे, मैंने पहले ही आपको बताया था, 5 से 6 मौलवियों का एक ग्रुप आया। उनमें बुजुर्ग भी थे, मेरी एज के लोग भी थे, एक दो मुझसे यंग भी थे। और वो मुझे आके बता रहे हैं कि जी मस्जिद चलें, और वहाँ पे जो है वो हमने मजलिस रखी है। अ, मेरे नेबर में एक मजलिस हुई और वहाँ पे जो है वो इमाम अली मकाम और अहले बैत के मसाए, जो फ़ज़ाइल हैं, जो मसाइब थे, वो बयान किए गए। तो अच्छी बात है, आम हालात में आप कीजिए, लेकिन आप ये देखिए कि इन हालात में हो क्या रहा है। अ, ऐसा मैंने खातून को देखा, वो बता रही है मेरी शादी में क्या क़यामत आ रही है। मतलब क़यामत नहीं आ रही, लेकिन ये जो आपको आई हुई है ये भी क़यामत है। खुदा इस क़यामत को जो है वो ले आए, इसका अंजाम हो क्या क्या। एंड ऑफ टाइम्स देख रहे हैं बैठ के हम यूट्यूब पर, और ख़त्म होने वाली है दुनिया। और अभी हम हम कुछ 20-22 हज़ार अमवात पर हम एंड ऑफ टाइम, क़यामत, शेख इमरान नज़ार हुसैन, उनकी पेश गोई, उसके बाद उन्होंने बता दिया था, फिर उनको चेक किया जा रहा है। गूगल का डाटा में ये बता रहा है कि उनको चेक किया जा रहा है कि वो ट्रिनिडाड एंड टोबैगो के हैं और कराची में भी पढ़े हैं। एक फजलुर रहमान नाम के स्कॉलर गुजरे हैं, वो उनसे बहुत मुतासिर थे, वो उनके उस्ताद थे। हम 20-22 हज़ार अमवात पर क़यामत आ रही है नहीं आ रही, फिर हम ये चेक कर रहे हैं कि जिस साल हज नहीं होगा उस साल क्या होगा, क़यामत आ जाएगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात क्या हैं क़यामत के हवाले से, अब चेक हो रहा है। तो क़यामत जो है वो ऐसे ऐसे क़यामत नहीं आ रही भाई। आप ये देखिए कि ये जिस 20-22 हज़ार अमवात पे आप इतने फ़िक्रमंद हो गए, इसमें हम लोगों का भी और हमारे दोस्तों का भी कमाल है, किरदार है। एड्स 2005 में जो फैलना शुरू हुआ, 2012 तक बहुत फैला, 35 मिलियन लोग एड्स से मरे। दुनिया के एक बड़े हिस्से में लोग मरे। अफ्रीका में अब भी उससे हम बात हो रही है। 1968 का फ्लू, अभी हम कितने 4 महीने में इतना परेशान हुए हैं, 10 लाख लोग इससे मरे। एशियन फ्लू 3 साल ये रहा, 1956 में शुरू हुआ, 20 लाख लोग इससे मरे। फिर उसके बाद 1918 का फ्लू, 50 लाख लोग इससे मरे। 1910 से 1911 2 साल कोलरा की वबा और हैजे की इस वबा में 8 लाख लोग मरे। फिर 1852 से 1860 तक, और जो जंग आज़ादी के वहाँ पर साल हैं वो भी उसमें आते हैं, उसकी जदोजहद भी आती है, 8 लाख लोग उसमें मरे, ये भी कोलरा था। ब्लैक डेथ 20 करोड़ लोग इसमें मरे, प्लाग था, जस्टिनियन प्लाग 2.5 करोड़ लोग मरे। फिर
ایڈیز میں 530 سم تھنگ ایڈی میں جو وبا پھیلی اس سے 2 کروڑ لوگ مر گئے. ہم اس 20-22 ہزار اموات پہ سوچ رہے ہیں کہ قیامت آ رہی ہے اور بس ختم ہو رہا ہے سب کچھ. اور یاد آ رہا ہے کہ میری شادی بھی نہیں ہوئی, میں نے جوڑا نہیں بنوایا. مجھے تو ابھی یہ کرنا تھا. میں نے آج ایک خاتون کو دیکھا, وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے اپوائنٹمنٹ لیا ہوا تھا اپنے بالوں کی اسٹریٹننگ کا. ہم کس طرح کے لوگ ہیں, اور وہ پتہ بھی کر رہی ہیں کہ کیا ممکن ہے کہ اسٹریٹننگ اب بھی ہو جائے. ان حالات میں ہمارے علماء اس نتیجے پر نہیں پہنچ پا رہے کہ مساجد کو بند کرنا ہے یا نہیں کرنا. اور سعودی عرب کی مثال ہمارے سامنے نہیں ہے, دبئی کی مثال ہمارے سامنے نہیں ہے. بھائی مطلب آپ کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں, میں حیران ہوں. مطلب دنیا پڑھ لکھ کے کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. ہم قیامت کے بارے میں سوچ رہے ہیں. ہم یہ سوچ رہے ہیں قیامت آ رہی ہے, بریانی کھا لوں. بریانی وہاں مل رہی ہے, نہاری مل رہی ہے نہیں مل رہی ہے. لیاری پورا باہر آیا ہوا ہے, عائشہ منزل پہ لوگ پورے باہر آئے ہوئے ہیں, جعفر طیار باہر آئی ہوئی ہے. پھر اس کے بعد خیبر پختونخوا میں کرکٹ ٹورنامنٹ ہوا ہے پشاور میں. مطلب ان حالات میں ہم لوگوں کو گلے ملتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, یہ تمام چیزیں دیکھ رہے ہیں. میں جس اسٹور سے صبح کی اپنی ناشتے کی چیزیں لیتا ہوں رک کے رستے میں, لاہور کینٹ کے علاقے میں, وہاں انہوں نے اسٹور کے باہر ایک بڑی سی 2 بوٹلز رکھی ہوئی ہیں اور وہ روزانہ اس پہ خرچ کر رہے ہیں. اس میں بہت اچھی کوالٹی کا ہینڈ سینیٹائزر ہے. اور سارے جو متمول علاقے کے لوگ, مجھ جیسے بھی لوگ ہوتے ہیں لیکن سارے امیر کبیر لوگ زیادہ تر ہوتے ہیں, تو وہ آتے ہیں اور ہینڈ سینیٹائزر, وہ کہتا ہے بیچارہ کھڑا ہوا اسٹاف کا ایک بندہ بیچارہ معصوم سی شکل بنا کے کہ ہینڈ سینیٹائزر یوز کر لیں. نہیں, ہم یہ والا یوز نہیں کرتے. مطلب آپ جب گھر سے نکلیں, گھر سے نکلے تھے کر کے, مطلب آپ جا رہے ہیں, آپ چیزوں کو ہاتھ لگائیں گے. آپ کی طرح آپ اپنے بارے میں نہیں سوچ رہے. آپ کی طرح بہت سارے لوگ منع کر دیں اور آپ کو آپ کی دیکھا دیکھی بہت سارے لوگ منع کر دیں. تو خدا کے واسطے یہ عادتیں بدلیں. آپ سے کسی کو نہیں لگے گا. یہ وہی معاملہ ہے کہ آپ بہت اچھا ڈرائیو کرتے ہیں تو آپ کسی کو نہیں ماریں گے, کوئی آپ کو مار دے گا. تو آپ سے کسی کو نہیں لگے گا, لیکن یہ جو عادت آپ سب میں پھیلا رہے ہیں, کوئی آپ کو لگا دے گا جرمس, آپ سے جرثومہ کسی کو نہیں لگے گا. تو بھائی مطلب سینسیبل ہو جائیں. مرنے کا اتنا شوق ہے, اس کے علاوہ بھی 10 طریقے ہیں. مطلب یہ اپنے آپ کو بھی مصیبت میں ڈالنا, دوسروں کو بھی ڈالنا, یہ کام کرنا ہے تو آپ کی مرضی ہے. پھر اس پر شوق یہ ہے کہ ہم یہ بھی چیک کر لیں کہ قیامت آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے. شیخ عمران حسین کی جو پیش گوئیاں وہ کیا ہیں, حج ہوگا کہ نہیں ہوگا, ابھی سعودی حکومت نے اس بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا. تو حج ہوگا کہ نہیں ہوگا اس سال, ہم یہاں تک سوچ رہے ہیں. اور اچھا, یہ ہمارے لیے 4 مہینوں میں ہونے والی جو اموات ہیں یہ ہمیں نہیں ڈرا رہی ہیں. اور پھر اس کے بعد ہم قیامت کے بارے میں بھی سوچ رہے ہیں. تو ڈرنا بھی ہے, قیامت کے بارے میں بھی سوچنا ہے, اپنا رویہ بھی نہیں بدلنا ہے. تو رویہ بدل لیں اپنا, انشاءاللہ نہیں آئے گی. آپ اپنے بچوں کی بھی خوشیاں دیکھیں, اپنی بھی مزید خوشیاں دیکھ لیں کچھ اگر دیکھنی ہے تو, لیکن اپنا رویہ بدل لیں خدا کے لیے. عمران خان صاحب جو ہیں, مسجد پر اس کی باجماعت نماز پر پابندی پر بات ہو رہی تھی, تو ہمارے ایک دوست نے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ پابندی, ان کی رائے ہے یہ یقیناً ایسا نہیں ہوگا. عمران خان صاحب ایک بہادر آدمی ہیں, لیکن انہوں نے کہا ایک آدمی جس کے بارے میں یہاں پر علماء دین جو ہیں وہ جلسوں میں, مساجد میں, مدارس میں کھڑے ہو کر یہودی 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 کر چکے ہیں. آپ کا خیال ہے کہ وہ اس ملک میں جہاں لوگ اتنی انتہا پسند سوچ کے حامل ہیں وہ کہہ دے کہ جی باجماعت نماز پر پابندی لگائی جا رہی ہے؟ اس سلسلے میں علماء کرام کو جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. بالآخر سندھ حکومت نے کیا, اس کے بعد آہستہ آہستہ آنا شروع ہو گیا, جامعہ الازہر کا فتویٰ آ گیا. تو بھائی مطلب اس کو ٹھیک کر لیں خدا کے لیے. اور نور اللہ قادری صاحب خود بتا رہے ہیں کہ مساجد میں باجماعت نماز بھی ہوگی, وہاں پر ذکر کی محفل بھی ہوگی. تو اس کو ہیلپ آؤٹ کریں, حکومت کو ہیلپ آؤٹ کریں, حکومت کے بازو بنیں اس وقت, اور بازو بنیں, دوسرا کام مت کریں اللہ کے لیے, خدا کے واسطے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنا رویہ بدل لیں.